सुपौल नगर परिषद क्षेत्र के वार्ड नंबर 19 बसबिट्टी रोड स्थित जुम्मन चौक में मौजूद जामिया नूरुल बनात एंड एकेडमी में एक पुरनूर और रूहानी दुआई मजलिस का आयोजन किया गया। इस खास मौके पर बड़ी संख्या में स्थानीय लोग, उलमा ए कराम, समाज सेवी और गणमान्य लोग शामिल हुए। इस मुबारक अवसर पर मौलाना रिजवान उद्दीन मारूफी, जो जामिया इसातुल उलूम अकल कुआं के शेखुल हदीस हैं, विशेष रूप से तशरीफ लाए। उनकी सदारत में दुआ का विशेष एहतमाम किया गया, जिसमें मदरसे की तरक्की, बच्चियों की कामयाबी और इलाके में अमन व अमान के लिए दुआएं की गई। अपने संबोधन में मौलाना रिजवान उद्दीन साहब ने कहा कि मौजूदा दौर में बच्चियों की दीनी और दुनियावी तालीम बेहद ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि सुपौल जैसे इलाके में इस तरह के संस्थान स्थापित होना काबिले तारीफ़ है और यह पूरी उम्मत के लिए खुशी की बात है। उन्होंने कहा कि यहाँ बच्चियों को इस्लामी शिक्षा के साथ साथ आधुनिक शिक्षा भी दी जा रही है, जो समाज के लिए एक सकारात्मक संदेश है। मदरसे के डायरेक्टर मुफ्ती अब्दुल रहीम कासमी ने संस्थान की कार्यप्रणाली की जानकारी देते हुए बताया कि जामिया नूरुल बनात एंड एकेडमी में बच्चों को कुरान, हदीस, फ़िक़ह, उर्दू और अरबी की तालीम दी जाती है। इसके साथ साथ आधुनिक शिक्षा को भी पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाया गया है। उन्होंने बताया कि बच्चियों को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से यहाँ सिलाई, कढ़ाई, बुनाई और कंप्यूटर शिक्षा का भी बेहतर इंतजाम किया गया है, ताकि वे तालीम हासिल कर अपने पैरों पर खड़ी हो सकें और समाज में सम्मानजनक जीवन जी सकें। मुफ्ती अब्दुल रहीम कासमी ने यह भी बताया कि बड़ी बच्चियों के लिए 2 वर्षीय मोमीन कोर्स को विशेष व्यवस्था की गई है। इस कोर्स के माध्यम से बच्चियों को बेहतर इस्लाही माहौल में दीनी और नैतिक शिक्षा दी जाती है, ताकि वे समाज की जिम्मेदारी और जागरूक नागरिक बन सकें। उन्होंने सुपौल और आसपास के लोगों से अपील की कि वे एक बार मदरसे का मुआयना जरूर करें और अपनी बच्चियों का दाखिला यहाँ करवाएं, ताकि उन्हें दिन और दुनिया दोनों की बेहतर तालीम मिल सके। इस मौके पर मौलाना रमजान अली कासमी, मुफ्ती एहसान कासमी, मौलाना हाबील कासमी, समाज सेवी मोहम्मद जुमन, मोहम्मद नजीम, मौलाना नियाज साहब, कारी जियाउर रहमान, मौलाना नुराल हुदा, मोहम्मद इस्लाम, मुफ्ती अहमद हुसैन और मुफ्ती सफ़ीउल्लाह समेत कई गणमान्य लोग मौजूद रहे। यह आयोजन न सिर्फ एक दुआई मजलिस था, बल्कि समाज को यह संदेश देने का भी माध्यम बना कि बच्चियों की शिक्षा और तरबियत किसी भी समाज के उज्जवल भविष्य की बुनियाद होती है। इदारे में बच्चियों के लिए मदरसा खोले हैं, कौन सी जगह है ये और क्या सहूलियत दी जा रही है? ये जामिया नूरुल बनात एंड एकेडमी है, जो बसबिट्टी रोड सुपौल में शहर में वाक़ है। यहाँ पर 2 कोर्स है। एक 8 साला कोर्स है, जिसमें दीनियात से आलमियत तक का निज़ाम है और साथ में नर्सरी से 10th तक का इंतज़ाम है। उसमें सिलाई का भी हमने इंतज़ाम किया है, कंप्यूटर सिखाने का भी इंतज़ाम किया है। और दूसरा कोर्स है 2 साला, जो बड़ी बच्चियां हैं उनके लिए, जो नहीं पढ़ सकी हैं, गार्जियन पढ़ाना चाहते हैं या पढ़ना चाहती हैं, तो वो उनके लिए 2 साला कोर्स बनाया गया है। मौका दिया गया है कि 2 साल में दीनी असली तालीम हासिल करें, सिलाई सीखें, कंप्यूटर सीखें और वो फिर अपने घर जाएँ। उनको सिर्फ मौलिमात पढ़ाती हैं, आलिमा पढ़ाती हैं, जेंट्स उसको नहीं पढ़ाते हैं। आज कौन से हजरत यहाँ आए हुए थे? हज़रत मौलाना रिजवान उद्दीन साहब, शेखुल हदीस, जामिया इसातुल उलूम अकल कुआं, वो तशरीफ़ लाए। हमारी दावत पर उन्होंने कबूलियत से नवाजा और कबूल की। वो तशरीफ़ लाए हज़रत, बहुत खुश हुए और उन्होंने दुआ दी। हम लोगों ने बैठकर मिलकर दुआ की, अल्लाह से मांगा कि अल्लाह ताला इस इलाके के लिए इस इदारे को कबूल फरमाए। क्या नाम हुआ आपका? अब्दुल रहीम, मुफ्ती अब्दुल रहीम लोग कहते हैं, अब्दुल रहीम कासमी। क्या है आप मदरसे के ज़िम्मेदार हूँ, खादिम हूँ। के साथ आप मदरसा आए हैं, क्या है पूरा मदरसा? जी, अभी दुनिया इल्म व अदब की बड़ी शख्सियत जामिया इस्लामिया इसातुल उलूम अक्कल कुआं के शेखुल हदीस और ज़िला सुपौल नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान के सैकड़ों उलमाए किराम के असातिज़ा में जिनका शुमार होता है, उस शख्सियत का दौरा ज़िला सुपौल का हो रहा है। और इसी दौरे के तहत
آج حضرت والا کے ساتھ جامعہ نور البنات میں علماء کی ایک موقر ٹیم اور وفد کی حاضری ہوئی، اور جہاں پر حضرت نے اپنا پرمغز خطاب کیا، اور اللہ والوں کے دل سے جو بات نکلتی ہے وہ دور تلک جاتی ہے۔ حضرت نے برجستہ اپنی زبان سے کہا کہ میرا یہ ضمیر کہہ رہا عبدالرحیم کہ تمہارا یہ ادارہ بہت ترقی کرے گا اور ضلع سپول میں ایک نئی مثال قائم کرے گا۔ اس ادارے میں کن کن پڑھائیوں کی ویوستھا ہے، کن کن سبجیکٹوں کی؟ میں ضلع سپول کے تمام پیرنٹس سے، گارجین سے بڑے ادب کے ساتھ مؤدبانہ اپیل کر رہا ہوں کہ جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ میری بیٹی جہاں قرآن کی تعلیم حاصل کرے، حدیث کی تعلیم حاصل کرے اور اس کے بعد گریجویشن کے لائن سے، ایجوکیشن کے لائن سے دنیا کے کسی بھی شعبے میں جانا چاہے، تو اس کے لیے مفتی عبدالرحیم صاحب نے بہترین انتظام کیا ہے۔ یہاں پر بچیاں رہ کر کے دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم سے بھی آراستہ ہوتی ہیں، اور یہاں سے نکلنے کے بعد جس شعبے میں بھی وہ جائے گی انشاءاللہ اپنا کامیابی کا پرچم لہرائے گی۔ ہم تمام گارجین سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ ایک بار اس مثالی تمثیلی ادارہ میں ضرور آئیں، یہاں کے نظم و نسق کو دیکھیں، خود سے وزٹ کریں۔ آپ کا دل جب مطمئن ہو جائے تو اپنی بچیوں کا اس اسلامی تہذیب و تمدن میں رہ کر کے، اس پربہار چہار دیواری میں رہ کر کے اپنی بچیوں کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے ضرور ان کا ایڈمیشن کرواویں۔ جی آپ اپنا تعارف؟ جی میں نیاز احمد قاسمی، میرا گھر راجپور ہوا، اور پرتاپ گنج بلاک مدرسہ مفتاح العلوم میں پرنسپل کے عہدے پر فائز ہوں، اور جمعیت علماء ہند کے بینر تلے بھی حضرت مولانا رمضان علی صاحب قاسمی کی سرپرستی میں دینی ملی کاموں میں اپنے آپ کو ہر وقت شریک رکھتا ہوں۔ مسلم بچیوں کے لیے یہاں مدرسے کا دعا کی گئی ہے، کیا ہے یہاں وشیشتائیں، یہاں کی مسلم بچیوں کے لیے پڑھنے کی کیا ویوستھا کی گئی؟ کوشی کمشنری اور اس علاقے میں، خصوصاً دیہات علاقے میں بچیوں کی تعلیم کی سہولیات نہیں ہے، جس کے بنا پر میں خوش ہوں کہ آج بہت سارے علماء کرام اور بہت سارے فکرمند حضرات بچیوں کی تعلیم کے لیے ایک الگ الگ ادارہ کھول کر کے اس میں تعلیمی مشن چلا رہے ہیں، اور جس میں وقت کے لحاظ سے دینی تعلیم بھی دے رہے ہیں، عصری تعلیم کی بھی فکر کر رہے ہیں، اسے ہر لحاظ سے تیار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بیک وقت وہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی اغراض سے بھی وہ سرفراز ہوں اور اس سے بھی مقابلہ کریں۔ اس کمپٹیشن کے دور میں ہماری بچیاں پردے میں رہ کر شریعت کا لحاظ کرتے ہوئے آگے بڑھیں اور قدم سے قدم ملا کر کے چلیں، اور دنیا کو یہ پیغام دے کہ اسلام نے عورتوں پہ ظلم نہیں کیا ہے بلکہ شعور سکھایا ہے، شکشا دی ہے، صحیح دشا دکھائی ہے۔ یہ پہل مفتی عبدالرحیم صاحب نے کیا ہے نور البنات کو کھول کے، اور دیگر حضرات کر رہے ہیں۔ میں اس سے خوش ہوں اور میں ایسے ادارے کا ساتھ دینے کے لیے دل و جان سے تیار ہوں۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ وارڈ نمبر 19 بسوٹی روڈ سپول میں واقع ہے۔ یہ جگہ مدرسہ محمدیہ کے لوکیشن کے قریب ہے یہ، اور اسی طریقے سے جو ہے یہاں بہت سارے ادارے ایسے انگلش میڈیم سے بھی چلائے جاتے ہیں۔ یہ سن رائز اکیڈمی ہے اور دیگر جگہ ہے، بہت ہی فرح کی جگہ ہے، خوشی کی جگہ ہے، اور بہت ہی فراوانی کے ساتھ یہاں علمی ادارے بہت سارے اس علاقے میں ہیں۔ ہم کو امید ہے کہ اسی طفیل میں یہ ادارہ جامعہ البنات اینڈ اکیڈمی بھی پھلے گا پھولے گا اور اپنی خدمات کو انجام دے گا۔ جی آپ اپنا تعارف؟ میں رمضان علی قاسمی، استاد مدرسہ محمدیہ سپول، صدر جمعیت علماء ضلع سپول، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے سامنے حضرت مولانا نیاز احمد صاحب قاسمی، نائب صدر جمعیت علماء سپول، حضرت مولانا حاول صاحب جو موجودہ جس ادارے میں ہم ہیں نور البنات کے ناظم تعلیمات ہے، اور ادھر جو ہے مفتی عبدالرحیم صاحب صافی شیخ الحدیث وہ بھی موجود ہے جو اس ادارے کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ سب مل کر کے یہاں کھڑے ہیں آپ کے سامنے، اور ہم لوگ قدم بستہ ہیں کہ اس طرح کی تحریک کو چلاتے رہیں۔